अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्तफा ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे कोई तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को लिए चलता हूँ शेर नंबर 5, बल्कि आखिरी शेर की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 5 क्या है? शेर नंबर 5 यही है कि उसकी वो जाने उसे पास ही वफा था कि न था। उसकी वो जाने उसे पास वफा था कि न था। तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते। इस शेर की तशरीह से बढ़ने से पहले सबसे पहले मुझे ये कहना चाहिए कि मेरे चैनल पे नए हर नए आने वाले उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको बर वक्त पहुँचती रहे। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर की तशरीह की तरफ और शेर के अल्फाज के मानी थोड़ा सा बताता चलूँ। इस शेर में जो नए लफ्ज़ हैं वो ये हैं कि पास वफा। पास वफा के मानी हैं वफा का लिहाज, यानी पासदारी। पास वफा, वफा का पास रखना, लिहाज रखना, ख्याल रखना। वफादारी निभाने के मानी क्या है? निभाने के मानी है यानी वफादारी करना या वफादारी निभाना। तो इस शेर का जो मफहूम है वो यूँ है कि उसे वफा का लिहाज था या नहीं, उसे वफा का लिहाज था या नहीं, मगर ये फराज तुम तो वफादारी निभाते, कम अज़ कम तुम तो वफादारी निभाते। इस शेर की जो तशरीह है, शायर इस शेर में अपने आप पर तनकीद कर रहे हैं और तनकीद क्यों करते हैं कि महबूब वफादारी का लिहाज करता या ना करता, ये उसका फ़ेल था, ये उसका काम था, ये बात उसकी थी, लेकिन तुम तो अपनी तरफ से कम अज़ कम निभाने की कोशिश तो करते। तुम्हें अपने फ़राइज़ से गाफिल नहीं होना चाहिए था। ज़ाहिर है कि जो बंदा होता है ना, वो कोई ड्यूटी करता है, कोई काम करता है, दूसरे लोग कहते हैं यार इस काम में ये इन्होंने दखल अंदाजी की, इन्होंने इंटरफेरेंस किया, इन्होंने ये काम इस तरह किया। तो दूसरा बंदा कहते हैं यार तुम तो मेरे बहन भाइयों जैसे थे, तुम तो अपनी तरफ से कुछ ना कुछ तो करते रहते, कम अज़ कम तुझे तो इस चीज़ का एहसास होना चाहिए था। कभी कभार लोग ऐसे ही कहते हैं, लेकिन कहने का मकसद ये है कि शायर अपनी तरफ से अपने आप को कसूरवार यानी अपनी गलती खुद को तस्वर कर रहा है और ख़ुद को यानी मोर्द इल्ज़ाम ठहरा रहा है, ख़ुद को गलत कह रहा है कि फ़राज तुम तो अपनी तरफ से निभाने की कोशिश तो करते, तुम्हें अपने फ़राइज़ से गाफिल नहीं होना चाहिए था, बल्कि उन्हें हर हाल में अदा करता रहना चाहिए था। महबूब का अपना ज़र्फ़ है, उनकी अपनी सोच है, उनकी अपनी अदाएँ हैं, उनकी अपनी एक फ़हम है और अपनी अक्ल है। अगर वो अपनी अक्ल से तुम्हें छोड़ रहा है, तुम्हारे साथ वो वफ़ा नहीं कर रहा और तुम्हारा अपना ज़र्फ़ है, तुम्हारी सोच उनकी सोच में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, लिहाजा तुम्हारी सोच तो अच्छी होनी चाहिए थी। इस शेर में यानी खुद एहतिसाबी का अंदाज मौजूद है। खुद एहतिसाब यानी अपना एहतसाब करना। यानी कुछ लोग को होते हैं कि यार इसके अंदर ये खामी है, तो अपने अंदर भी खामी तो ढूंढ लेनी चाहिए ना कि आपके अंदर कौन सी खामी है। लेकिन शायद यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं, शायद खुद पे यानी सवाल उठा रहा है, खुद पे उंगली उठा रहा है कि मेरे अंदर ये मसला था, अगर मैं तो कम अज़ कम मुझे तो ये समझना चाहिए था। लेकिन साथ साथ महबूब की बेरुखी की जानिब भी इशारा है कि महबूब भी बेरुखी इख्तियार करता है, महबूब भी मोहब्बत का जो मोहब्बत से नहीं दे रहा। शायर ने दर पर्दा महबूब को बेवफा कहा है, लेकिन साथ खुद पर भी तनकीद की है कि महबूब ने वफा की या नहीं की, ये उसका मामला था, ये मामला तो उसे सुनना चाहिए था, लेकिन तुम्हें तो वफा करनी चाहिए थी। शायर ने महबूब के रवैये पर शक करने से या शक करते हुए खुद से वफा की पासदारी का मुतालबा किया, यानी उस पर शक क्यों किया है कि उसकी मोहब्बत में शक है। कभी कभार लोग होते हैं ना, कहते हैं कि हमें उनसे है वफा की उम्मीद जो नहीं जानते वफा क्या है। महबूब थे वो बेवफाई क्या ही करते हैं, क्या ही करते हैं, मतलब यानी महबूब तो बेवफाई का नाम दूसरा नाम ही है। लेकिन शायद कहना ये चाहते हैं, लेकिन आशिक वफा निभाते हैं और उसके लिए जान की बाजी तक लगा देते हैं। लेकिन महबूब के रवैये पर नाला होने की बजाय अपने रवैये पर गौर करना चाहिए और इसकी इस्लाह करनी चाहिए। कहने का मकसद ये है कि एक बात तो ये कहना चाह रहे हैं कि महबूब वफा है और उसकी वो जाने उसे वफा था या न था, यानी उनकी वफा की बात पे यानी वो वफा कर सकते थे नहीं कर सकते थे, यानी तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते, मराज तुझे यानी अपनी मोहब्बत का इकरार करना चाहिए था।
تجھے خود کو قائل کرنے کی یعنی خود کو قائل کرنے کی بجائے خود پہ انگلی اٹھا رہے ہیں کہ اگر تو اپنی طرف سے محبت نبھاتے جاتے کچھ حد تک، کچھ لیول تک، کچھ دن تک، کچھ مہینوں تک، کچھ سالوں تک اگر تو اپنی محبت ان کے ساتھ نبھاتے رہتے تو کم از کم شاید ایسے بھی ہو جاتا کہ ان پہ اثر ہو جاتا. کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ جو بندہ کسی سے محبت کرتا ہے تو آغاز کے دن میں وہ بندہ اس کے ساتھ محبت نہیں کرتا، لیکن جیسے جیسے دن گزرتے جاتے ہیں تو آپ اگر ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں کوئی نہ کوئی ایسی ادا آتی ہے جو ان کو پسند آ جاتی ہیں، پھر اس کے دل میں آپ کے لیے محبت ہوتی ہے، آپ کے دل میں تو پہلے سے ہی موجود ہوتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شاید یہاں پہ کہنا یہ چاہ رہے کہ تو اگر اپنی محبت کو اسی طرح نبھاتے جاتے، کرتے جاتے، اسی طرح اس کو ادا کرتے رہتے اور اسی طرح تم اپنی محبت کو جاری رکھتے تو کم از کم کیا ہو جاتا، کم از کم یہ نہیں اس کو یہ باور ہو جاتا کہ یار یہ مجھ سے محبت کر رہا ہے. لیکن شاید یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں نے تو محبت نہیں کی لیکن وہ بھی میرے ساتھ محبت نہیں کر رہا. تو محبت تب کرنے لگ جائیں گے جب آپ ان کے ساتھ کچھ دن گزاریں گے، کچھ گھڑیاں گزاریں گے. آپ کی باتوں سے کبھی کبھار کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ کسی بندے سے باتوں کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں، کچھ لوگ سوچ کی وجہ سے متاثر ہو جاتے ہیں، کچھ پازیٹیو رویہ رکھنے کی وجہ سے وہ متاثر ہو جاتے ہیں. تو متاثر ہونا، کسی کو قائل کرنا، کسی کو باور کرانا، کسی کو اعتبار کرانا، کسی کو خود پہ بھروسہ کروانا کہ یار میں ایسے بھروسے کا آدمی ہوں، میرے اندر یہ کوالٹیز ہیں، یہ خامی ہے، یہ خوبی ہے یا یہ خوبیاں ہے. تو جب ایک بندہ کسی کو قائل کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں تو ایسا وقت بھی آ سکتا ہے کہ وہ بھی آپ کے ساتھ محبت کرنے لگ جائیں گے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شعر کہنا یہ چاہ رہے کہ اسے وفا کا لحاظ تھا یا نہیں، مگر اے فراز تم تو اپنی وفادار نبھاتے. تو اسی وجہ سے یعنی کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ شاعر یہاں پہ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اے فراز تجھے وفادار نبھانی چاہیے تھی. کم از کم اس کو باور ہو جاتا کہ یار یہ بندہ تو محبت کرنے والا بندہ ہے، مجھے ایسا بندہ کبھی دوسری جگہ پہ نہیں ملے گا. لہٰذا اس کے دل میں ایک نہ ایک بات شاید بیٹھ جاتی ہے آپ کی، اور آپ کو آپ کی وہ کوئی بھی بات شاید ان کو پسند آ جاتی تو پھر شاید وہ بھی محبت کرنے لگ جاتی. کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے نا کہ کوئی بات اس طرح ایک شاعر کہتے ہیں کہ کیا بتاؤں اس کے ساتھ وقت گزارا بہت ہے، کیا بتاؤں اس کے ساتھ وقت گزارا بہت ہے، دل کا قاتل ہی صحیح پر پیارا بہت ہے. کبھی کبھار لوگ ایسے بھی کہتے ہیں، کبھی کبھار لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ نہ کر دوست امیروں سے جو دل برباد کرتے ہیں، محبت کر غریبوں سے جو دل سے پیار کرتے ہیں. بہرحال مجھ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے کچھ نہ کچھ استفادہ کریں گے، فائدہ اٹھائیں گے. اور اگر آپ اس شعر کی تشریح سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو آپ کو اس شعر کی تشریح دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنی چاہیے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں تک بھی اس کا فائدہ پہنچتا چلا جائے. اور مجھے بھی خصوص دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی مناصر ہوں. اللہ تعالیٰ جتنے بھی لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو شفاء کامل عاجل مستمرہ اللہ تعالیٰ فرمائیں. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں جہنم میں کامیابی عطا فرمائیں. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.